अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात गिरामी, जैसा कि हमने पिछली वीडियो में देखा, गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सीरत पाक और अपने बच्चों की तरबियत। आज भी कुछ बातें उसी टॉपिक के हवाले से हम अर्ज़ करेंगे। बच्चों की तरबियत के बारे में बहुत सारे फ़रामीन और हमारे इस्लामी कवानीन मिलते हैं। बुज़ुर्गान दीन की ज़िंदगी के हालात भी हमारी निगाहों के सामने होते हैं। तो सबसे पहले तो हमारे लिए लाजिमी और ज़रूरी है कि बच्चे जब समझने और बोलने के काबिल हो जाए तो उन्हें सच बोलने की आदत हमें डालना चाहिए। इसलिए कि बच्चे अगर सच बोलेंगे तो बहुत सारी बुराइयों से अपने आप को बचा लेंगे और सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि सच बोलने वाले बच्चे आगे जाकर अपनी ज़िंदगी में अपने वालिदैन का नाम रोशन करते हैं और अपने किरदार को वो ताबनाक बनाते हैं। ऐसे ही एक वाक़या हमें नज़र आता है कि एक छोटा सा काफ़िला बगदाद की तरफ सफ़र कर रहा था। उसी काफ़िले के अंदर एक नौउम्र लड़का अपनी माँ से तलबे इल्म की इजाज़त लेकर शामिल हो गया था। वो काफ़िला जब बगदाद की तरफ रवाना हुआ और मकामे हमदान के करीब पहुंचा तो अचानक उस काफ़िले पर चंद डाकुओं ने हमला कर दिया। अब डाकुओं का हमला करना था कि डाकुओं ने काफ़िले वालों के माल और सामान को लूट लिया। लूटने के बाद जब एक डाकू की नज़र उस काफ़िले में शामिल उस नौउम्र लड़के पर पड़ती है तो वो डाकू उस नौउम्र लड़के के करीब आता है और आने के बाद उस नौउम्र लड़के से पूछता है कि ए लड़के, ये बता कि तेरे पास भी कुछ चीज़ या सामान मौजूद है। तो उस लड़के ने बिना घबराए और बिना डरे उस डाकू से कहा कि हाँ, मेरे पास भी 40 अशरफियाँ 40 दिनार है जो मेरी माँ ने मुझे अपनी सदरी के अंदर सिल कर दिए हैं। उस नौउम्र लड़के के इस जवाब से वो डाकू मुतासिर न हुआ। उसने समझा कि ये मजाक के तौर पर ऐसे ही कहता होगा, तो तवज्जो न देते हुए वो डाकू आगे बढ़ता है। उसके बाद दूसरे कुछ डाकू आए और उन डाकुओं ने उस नौउम्र लड़के से यही सवाल किया कि क्या तुम्हारे पास भी कुछ पैसे या सामान मौजूद है। तो उस नौउम्र लड़के ने उन डाकुओं को भी यही कहा कि मेरे पास 40 दिनार सदरी के अंदर मेरी माँ ने जो सिल कर दिए हैं वो मौजूद है। जब सारे डाकुओं को उस नौउम्र लड़के ने ये जवाब दिया तो वो डाकू मिलकर उस नौउम्र लड़के को अपने सरदार के पास ले जाते हैं। जब वो नौउम्र लड़का उस डाकुओं के सरदार के पास पहुंचा तो डाकुओं के सरदार ने उस नौउम्र लड़के से कहा कि अगर तू चाहता तो अपने दिनार और अपने पैसे बचा सकता था। आखिरकार तू जानता है कि हम उसे ले लेंगे, लूट लेंगे और हम डाकू है, उसके बावजूद भी तूने अपने माल को क्यों नहीं छुपाया। तो वो नौउम्र लड़का डाकू को जवाब देता है कि मैं जब घर से निकला था तो मेरी माँ ने मुझसे एक वादा लिया था। मेरी माँ ने मुझसे कहा था कि बेटा, कैसी भी तकलीफ या परेशानी क्यों न आ जाए, हर हाल में तुम्हें सच बोलना है। तो मैं अपनी माँ से किए हुए वादे को निभा रहा हूँ। यहाँ पर हमें इस नौउम्र लड़के से ये बात सीखने और समझने की ज़रूरत है कि अभी छोटी सी उम्र है, नौउम्र लड़का है, लेकिन आप देखें कि वादे का कितना पक्का है। अपनी माँ से घर से निकलते हुए वक्त जो वादा लिया था सच बोलने का, कितनी मुश्किल घड़ी आ गई है।
کہ پورے قافلے کے سامان کو ڈاکوؤں نے لوٹ لیا ہے اور یہاں تک کہ اس لڑکے کے پیسے کو بھی لوٹنے کے لیے وہ تیار ہے، اور جانتے ہیں کہ ڈاکو آخرکار جب انہیں سامان نہیں ملتا تو وہ جانی نقصان بھی کر دیتے ہیں۔ تو ایسی مشکل گھڑی میں بھی اس لڑکے نے اپنے ماں باپ سے، اپنے ماں سے کیے ہوئے وعدے کو نہیں بھولا اور وہ سچ پر ڈٹا رہا، قائم رہا۔ تو آج اگر ہم اپنی اولاد کو سچ بولنے کی عادت ڈالیں تو واقعی طور پر سچ بولنے کے بہت سارے فائدے حاصل ہوں گے، لیکن دور حاضر میں ہماری اولاد کا اور ہماری تربیت کا حال کیا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو سچ بولنے کی عادت تو ڈلواتے ہیں لیکن شریعت کی حد میں رہ کر انہیں پابند نہیں کرتے، رب کی ذات کا یقین نہیں دلاتے، جس کی بنا پر بچے ہمارے سامنے وعدہ تو کرتے ہیں لیکن ہمارے پیٹھ پیچھے ہمارے وعدے کی نافرمانی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو آپ ذرا غور کریں کہ ہماری تربیت کا آج یہ حال ہے کہ ہم اپنے بچوں کو اپنا وفادار نہ بنا سکے۔ والدین کے خود اپنی اولاد وفا نہیں کرتی، یعنی والدین سے وعدہ کرنے کے باوجود بھی انہی کی اولاد انہی کے والدین کے خلاف کام کرتی ہے۔ تو جب اپنے بچوں کو ہم نے اپنا وفادار نہیں بنایا تو پھر خدا اور رسول کا وفادار کیسے بنا سکیں گے؟ اس کے لیے لازمی اور ضروری ہے کہ دین اسلام کو پڑھ کر دین اسلام کی حد میں رہ کر بچوں کی پرورش کی جائے اور بچوں کو بزرگان دین کی زندگی کے حالات سنائے جائے تاکہ وہ ان کی سیرت پر عمل کرے۔ اب دیکھیں کہ جب اس نوعمر لڑکے نے ڈاکو کو یہ کہا کہ میں نے اپنی ماں سے وعدہ کیا تھا اور میں وہی وعدہ نبھا رہا ہوں، تو ڈاکو اس کی جوابی سے، یعنی اس نوعمر لڑکے کے جواب سے اتنے متاثر ہوئے کہ ان کے دل پر ایک ہیبت سی چھا گئی اور وہ ڈاکوؤں کا سردار اس لڑکے سے کہنے لگا کہ تو کتنا پکا ہے اپنی ماں کے وعدے کا کہ ایک وعدہ نبھانے کے لیے تو نے اپنی جان کی بھی پرواہ نہیں کی اور اپنے مال کی بھی پرواہ نہیں کی۔ لیکن آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم ایک مدت سے اپنے رب کی نافرمانی کر رہے ہیں۔ تو یقینی طور پر اس نوجوان لڑکے کا جواب سن کر جتنے بھی ڈاکو تھے ان سارے ڈاکوؤں نے توبہ کی اور راہ راست پر آ گئے۔ اب ذرا دیکھیں کہ اس نوجوان لڑکے کے، اس نوعمر لڑکے کی سچائی کی بنا پر انہوں نے برائی کا کام بھی چھوڑ دیا، راہ راست پر بھی آ گئے اور کئی خاندانوں کو انہوں نے امن اور سلامتی کا پیغام بھی دے دیا۔ تو حضرات گرامی، وہ نوعمر لڑکا جس کے بارے میں یہ تذکرہ آیا اور جس کی حق گوئی کو دیکھ کر ڈاکوؤں کا پورا قافلہ توبہ کر کے راہ راست پر آ گیا، وہ نوعمر لڑکا کوئی اور نہیں تھی بلکہ آج ہم جسے سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی کے نام سے یاد کرتے ہیں، وہ نوعمر لڑکا وہی سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ تھا۔ دعا کرتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سبوں کو سیرت غوث پاک پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔